अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, पेश खिदमत हैं आज की ताज़ा खुशखबरियाँ। जनरल असम्बली से खिताब। वज़ीर आज़म ने दुनिया के सारे सरबराहान को पीछे छोड़ दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास से वज़ीर आज़म इमरान खान के खिताब को इजलास में शरीक सरबराहान मुमलिकत की तकारीर में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाली खिताब का एजाज़ हासिल हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा के ऑफिशियल यूट्यूब पेज पर अपलोड होने वाली वज़ीर आज़म इमरान खान की जनरल असम्बली के 76वें इजलास से खिताब की तकरीर को मुसलसल तीसरी मरतबा दीगर सरबराहान मुमलिकत के मुकाबले में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली तकरीर का एजाज़ हासिल हो गया है। गुज़श्ता रोज़ यूट्यूब पर अपलोड होने वाली इमरान खान की तकरीर को अब तक 4,15,000 मरतबा देखा जा चुका है, जबकि दूसरे नंबर पर भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हैं, जिनकी तकरीर को अब तक सिर्फ 2,22,000 बार देखा गया है। तीसरे नंबर पर अमरीकी सदर जो बाइडन हैं, जिनकी तकरीर को अब तक 78,000 मरतबा देखा जा चुका है। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता साल भी जनरल असम्बली की गई वज़ीर आज़म की तकरीर को 3 लाख से ज़ायद मरतबा देखा गया था। अक़वाम मुत्तहिदा में मोदी को पाकिस्तान की नाबीना खातून मंदूब का मुंह तोड़ जवाब। अक़वाम मुत्तहिदा के 76वें जनरल असम्बली इजलास में पाकिस्तानी मिशन की नाबीना काउंसलर ने दुनिया भर के सामने भारत का मकरू चेहरा बेनकाब कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब में पाकिस्तान की नाबीना मंदूब साइमा सलीम ने कहा कि जम्मू और कश्मीर ना ही भारत का हिस्सा है और ना ही ये भारत का दाखिली मामला है। उन्होंने जनरल असम्बली से खिताब में इस भारतीय दावे को मुस्तरद कर दिया, जिसमें भारतीय मंदूब का कहना था कि जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा है। पाकिस्तानी वफ्द में शामिल और अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मिशन की नाबीना काउंसलर साइमा सलीम ने भारतीय वफ्द की हर्जा सराई का जवाब देते हुए कहा कि ये हिमालयी रियासत बैनुल अक़वामी सतह पर मुतनाज़ इलाका है। साइमा सलीम ने अक़वाम मुत्तहिदा में मसला कश्मीर को उठाते हुए कहा कि भारत बैनुल अक़वामी तौर पर मुतनाज़ हिमालयी खित्ते पर काबिज़ है, जिसका तस्फ़िया जमहूरी असूलों और अक़वाम मुत्तहिदा के तहत राय शुमारी के ज़रिए करने की ज़रूरत है और इसके हल के लिए सलामती काउंसिल में मुतअद्दिद करारदादें पेश की जा चुकी हैं। भारतीय वफ्द में शामिल स्नेहा धोबे ने वज़ीर आज़म इमरान खान के खिताब के जवाब में पाकिस्तान को दहशतगर्दी में मुलव्वस करार देते हुए दावा किया था कि पाकिस्तान की पॉलिसी दहशतगर्दों की मदद करने की है। ताहम साइमा सलीम ने जवाब का हक इस्तेमाल करते हुए भारत की स्नेहा को लाजवाब कर दिया। इस मौके पर उनका कहना था कि भारत हमेशा दहशतगर्दी की मनगढ़ंत कहानी इस्तेमाल करते हुए बात का रुख तब्दील करने की कोशिश करता है, जिस तरह दूसरे काबिज़ीन करते हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि भारत बजाते खुद इस खित्ते में दहशतगर्दों की मदद, माली मुआवनत और दहशतगर्दी को फ़रोग देने का मुर्तकिब और दहशतगर्दी में शरीक मुजरिम है। उन्होंने कहा कि न्यू दिल्ली कम अज़ कम 4 मुख्तलिफ तरह की दहशतगर्दी में मुलव्वस है। भारत मकबूजा जम्मू और कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी में मुलव्वस है। ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान जैसी दहशतगर्द तंजीमों को सरमायाकारी और मदद फराहम करता है। ये तंजीम पाकिस्तान में मुतअद्दिद दहशतगर्द हमलों में मुलव्वस है। भारत कराए के दहशतगर्दों तंजीमों की माली मुआवनत और सरपरस्ती करके इन्हें हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करता है, जिसका मकसद खित्ते की मुआशी नमो और खुशहाली में रुकावट पैदा करना है। भारत की ग्रोही बालादस्ती का नज़रिया इस्लामोफोबिया और अक़लियतों ख़ुसूसन मुसलमानों के ख़िलाफ़ तासुब पर मबनी है। उन्होंने मज़ीद कहा कि भारत मकबूजा जम्मू और कश्मीर में इंसानी हकूक़ की बदतरीन खिलाफ वर्जियों में मुलव्वस है और ये अक़वाम मुत्तहिदा हाई कमिश्नर की इंसानी हकूक़ पर मुरतब की जाने वाली 2 रिपोर्ट्स के साथ साथ इंसानी हकूक़ के लिए काम करने वाले बड़े अदारे भी अपनी दस्तावेज़ात में कह चुके हैं, लेकिन भारतीय हुक्काम इन अहम रिपोर्ट्स का जवाब देने में नाकाम हो चुके हैं। उनका कहना था कि हुकूमत पाकिस्तान ने हाल ही में जामे और मुकम्मल तहकीक के साथ एक डोजियर जारी किया है, जिसमें मकबूजा इलाके में भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से मुनज़्ज़म और बड़े पैमाने पर होने वाली इंसानी हकूक़ की पामालियाँ बयान की गई हैं। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और ओमान के साथ तरजीही मुआहदे जारी रखेंगे। मशीर तिजारत। वज़ीर आज़म के मशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने कहा है कि पाकिस्तान इनफरादी तौर पर सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और ओमान के साथ तिजारती मुआहदे जारी रखेगा। खबर एजेंसी रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक अब्दुल रज़ाक दाऊद ने कहा कि पाकिस्तान को तवक्को है कि 3 खलीजी ममालिक के साथ अगले 6 से 12 महीनों में तरजीही तिजारती मुआहदे के लिए मुज़ाकरात होंगे। उन्होंने कहा कि हम समझते हैं कि इस वक्त गल्फ कॉपरेशन काउंसिल GCC के साथ एक इत्तेहाद के तौर पर मुआहदों की बजाय इनफरादी तौर पर मुआहदे कहीं बेहतर हैं।
GCC میں مذکورہ تینوں ممالک سمیت قطر، کویت اور بحرین شامل ہیں اور اس اتحاد نے پاکستان کے ساتھ فری ٹریڈ کے حوالے سے مذاکرات 2004 میں شروع کیے تھے اور 2015 تک اس تجارتی معاہدے پر عمل درآمد نہیں کیا گیا تھا۔ ورلڈ ملٹری باکسنگ چیمپئن شپ میں پاک فوج نے کانسی کا تمغہ جیت لیا۔ روس میں 58ویں ورلڈ ملٹری باکسنگ چیمپئن شپ میں پاک فوج کے سپاہی بلاول ضیاء نے اپنے حریف کو شکست دے کر کانسی کا تمغہ اپنے نام کر لیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ SPR کی رپورٹ کے مطابق 58ویں ورلڈ ملٹری باکسنگ چیمپئن شپ روس میں منعقد ہوئی۔ ماسکو میں ہونے والی ان باکسنگ مقابلوں میں کئی ممالک کی افواج کے باکسر شریک ہوئے۔ پاک فوج کے سپاہی بلاول ضیاء نے اپنے حریف کو شکست دے کر کانسی کا تمغہ جیت لیا۔ سابق انگلش فٹ بالر مائیکل اوون پاکستان فٹ بال لیگ کے سفیر بن گئے۔ سابق انگلش فٹ بال کھلاڑی مائیکل اوون نے پاکستان فٹ بال لیگ PFL سے سفیر مقرر کیے جانے کے 3 سالہ معاہدے پر دستخط کر دیے۔ گلوبل ساکر وینچر سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ مائیکل اوون پاکستان فٹ بال کی بھاگ دوڑ سنبھالیں گے تاکہ انگلینڈ میں فٹ بال کی طاقت سے قوم کو متحد کر کے اسٹریٹجک پارٹنرشپ پروگرام واضح کرنے میں مدد مل سکے۔ اوون اکتوبر میں فٹ بال کی گھڑ انگلینڈ میں PFL کے لوگوں کی رونمائی کریں گے۔ وہ فٹ بال ماسٹر کلاسز کی سیریز کے انعقاد اور PFL کے لوگوں کی باضابطہ رونمائی کے لیے جلد پاکستان کا دورہ کریں گے۔ اس حوالے سے مائیکل اوون نے بیان میں کہا ہے کہ پاکستان فٹ بال کے باصلاحیت کھلاڑیوں کی جنت ہے۔ پاکستان فٹ بال لیگ کے لیے کام کرنا اعزاز سمجھتا ہوں اور پاکستان میں فٹ بال کو جدید خطوط پر استوار کرنا میرا مشن ہوگا۔ بھارتی چالوں سے دور رہیں، افریدی کا دیگر ممالک کو مشورہ۔ سابق کپتان شاہد افریدی نے دیگر ملکوں کو بھارت کی چالوں سے دور رہنے کا مشورہ دے دیا۔ ایک کرکٹ ویب سائٹ کو انٹرویو دیتے ہوئے شاہد افریدی نے کہا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ مہمان ٹیموں کو پاکستان میں کس معیار کی سیکیورٹی دی جاتی ہے۔ غیر ملکی بورڈ حفاظتی انتظامات کی چھان بین کے بعد ہی اپنی ٹیمیں بھجوانے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ انہیں روٹ سمیت ہر معاملے کے بارے میں تفصیل سے آگاہ کیا جاتا ہے، تب ہی ٹور کے لیے گرین سگنل ملتا ہے۔ زمبابوے، سری لنکا اور بنگلہ دیش سمیت تمام ٹیمیں اسی طریقہ کار کے مطابق آئیں۔ انہوں نے کہا کہ نیوزی لینڈ کی جانب سے دورہ منسوخ کرنے کا فیصلہ غلط اور ناقابل قبول تھا۔ کیوی کرکٹرز کے پاکستان میں پرستار موجود ہیں، ان کی جانب سے ایسا رویہ قابل معافی نہیں۔ اگر کوئی سیکیورٹی خدشات تھے تو PCB کو بتاتے تاکہ پاکستانی فورسز چھان بین کر لیتی۔ میرے خیال میں اگر آنے کے پروٹوکولز ہیں تو اگر کسی ٹیم کو جانا ہے تو اس کا بھی کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے۔ ہم نے ہمیشہ دوسروں کو سپورٹ کیا، دیار غیر میں کھیل کے سفیر بن کر کھیلے، مگر انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ دورہ پاکستان اور IPL پر مختلف موقف، سابق انگلش کپتان اپنے کرکٹ بورڈ پر پھٹ پڑے۔ انگلینڈ کے سابق کپتان مائیکل ایتھرٹن کا کہنا ہے کہ یہ بات حیران کن ہے کہ انگلینڈ اینڈ ویلز کرکٹ بورڈ نے کھلاڑیوں کی فلاح کا حوالہ دیتے ہوئے دورہ پاکستان منسوخ کر دیا، لیکن کھلاڑیوں کو 3 ماہ تک جاری رہنے والے انڈین پریمیئر لیگ میں کھیلنے کی اجازت دے دی۔ ایک نیوز رپورٹ کے مطابق اپنے سخت رد عمل میں مائیکل ایتھرٹن نے کہا کہ ECB کا یہ فیصلہ بھارت کے مانچسٹر ٹیسٹ سے دستبرداری کے فیصلے سے بھی بدتر ہے۔ انگلینڈ کی کرکٹ برادری میں یہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیسے چند انگلش کھلاڑی جنہیں پاکستان میں مختصر سیریز کھیلنی تھی اب اپنی IPL فرنچائز میں ضرورت پڑنے پر پلے آف مرحلے میں کھیل سکتے ہیں۔ عاطف اسلم اور مائرہ خان کا گانا اجنبی ریلیز ہوتے ہی مقبول۔ عالمی شہرت یافتہ گلوکار عاطف اسلم اور اداکارہ مائرہ خان کا نیا گانا اجنبی ریلیز ہوتے ہی مقبول ہو گیا۔ عاطف اسلم نے گانا ریلیز ہونے کا اعلان سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی پوسٹ میں کیا۔ انہوں نے اپنی پوسٹ میں لکھا کہ میرا نیا گانا اجنبی ریلیز کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے گانے کا حصہ بننے پر اداکارہ مائرہ خان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ دوسری جانب اداکارہ مائرہ خان نے بھی اس حوالے سے پوسٹ کی اور اپنا گانا ریلیز ہونے سے متعلق مداحوں کو بتایا۔ انہوں نے 10 برس قبل فلم بول میں عاطف اسلم کے ساتھ کام کرنے کا بھی حوالہ دیا۔ مائرہ خان نے کہا کہ کورونا وائرس کے دوران یہ ان کا پہلا ایسا شوٹ تھا جو اچھے طریقے سے ہوا۔ ساتھ ہی مائرہ خان نے گانے سے متعلق لکھا کہ کیا آپ کسی اجنبی سے ملے ہیں اور اس سے کنیکشن محسوس ہوا ہے اور پھر دوبارہ کبھی نہیں ملے؟ عاطف اسلم کا یہ گانا چند گھنٹوں میں ہی بے حد مقبول ہو گیا ہے اور اسے بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل تازہ خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد۔